रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 9 नवंबर है, दिन है एतवार का और साल 2025। ख़बर नाज़रीन ये है कि 27वीं आईनी तरमीम का वो मसवदा जिसकी कल वज़ीर आज़म ने अपनी काबीना से मंजूरी लेने के बाद वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने इस मसवदे को सेनेट में पेश कर दिया। सेनेट में मसवदा पेश होने के बाद डिस्कशन के लिए मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी में भिजवा दिया गया। अभी जो 27वीं आईनी तरमीम का मसवदा है, इससे जो ख़बर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई का नुक्ता कैसे निकल आया है। लेकिन इस नुक्ते पे बात करने से पहले कि खान साहब की रिहाई का वो नुक्ता क्या है, दो चीज़ें मैं बड़ी क्लैरिटी के साथ आप नाज़रीन के सामने रखना चाहूँगा। एक तो नाज़रीन, अपोजिशन में महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, अपोजिशन लीडर के तौर पे नामज़द हो चुके हैं, और सेनेट में राजा नासिर अब्बास साहब हैं, अलामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं। रात गए इन दोनों रहनुमाओं की जानिब से जो बयान जारी किया गया कि 27वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ अपोजिशन मुल्क की तहरीक जो है वो चलाएगी और इस तहरीक का ऐलान आज रात से किया जाएगा। जमहूरियत जिंदाबाद, डिक्टेटरशिप मुर्दाबाद, इस तरह के नारे जो है वो इन दोनों अपोजिशन के रहनुमाओं ने जो है वो प्रपोज़ कर दिए हैं, सजेस्ट कर दिए हैं। दूसरा नाज़रीन, जो मौलाना फजल रहमान साहब की जमात ने कल बाइकआउट किया मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी का, रात गए मौलाना फजल रहमान साहब की, जो कि कराची गए थे अब्दुल कादिर पटेल के बेटे की शादी में या बेटी की शादी में, और इस शादी में शिरकत के साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब ने सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी के साथ भी मुलाकात की है। और इस मुलाकात में मौलाना साहब ने अपने जो तहफ़्फ़ुज़ात थे वो सामने रखे हैं सदर पाकिस्तान के सामने, और आसिफ अली ज़रदारी ने उन तहफ़्फ़ुज़ात पर और जो 27वीं आईनी तरमीम का मसवदा है उस पर इत्तफ़ाक़ राय के लिए मौलाना के साथ तावन का जो है यकीन दहानी करवाई है। अब इस मुलाकात में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब भी मौजूद थे। अब नाज़रीन, आ जाते हैं 27वीं आईनी तरमीम पे बात कर लेते हैं। नाज़रीन, जो पार्लिमानी कमेटी जिसमें यह मसवदा, अब भी कमेटी का इजलास जारी है, फ़ारूक एच नाइक साहब और महमूद बशीर कुवैत साहब इस पार्लिमानी कमेटी की सदारत कर रहे हैं। इस कमेटी से अभी ये जो प्रपोज़ल हैं, ये प्रपोज़ल अभी मंजूर नहीं हुए हैं। अभी सिर्फ इस कमेटी में उन प्रपोज़ल का जायज़ा लिया जा रहा है। और जैसा कि हर वीडियो लॉग में हम आपके साथ ये बात करते हैं कि ये तजावीज़ जब पार्लिमानी कमेटी से निकल के सेनेट में जाएंगी और फिर कौमी असम्बली से मंजूर होंगी, यानी दोनों ऐवानों से मंजूर होंगी, फिर ये तरमीम की शक्ल अख्तियार कर जाएंगे। फ़िलहाल जितने भी नुकात सामने आए हैं, जितने भी चीज़ें सामने आई हैं कि ये आइन में तरमीम 27वीं आइनी तरमीम के ज़रिए होने जा रही है, ये तमाम प्रपोज़ल हैं। ये प्रपोज़ल हैं, ये हो नहीं चुका, ये शायद हो जाए या इसमें कोई तरमीम के साथ ये हो जाए। लेकिन सोशल मीडिया नाज़रीन आप अगर निकाल के देखें, सोशल मीडिया को देखने के बाद ऐसे लगता है कि जैसे ये प्रपोज़ल सामने आने के बाद आइनी अदालत भी बन चुकी है, जुडिशल कमीशन भी नया तश्कील पा चुका है। उस जुडिशल कमीशन ने हाई कोर्ट के जजेस के ट्रांसफ़र भी कर दिए हैं। जजेस ने या तो ट्रांसफ़र एक्सेप्ट कर लिए हैं या फिर इनकार करने पे जजेस अपने घर जा चुके हैं। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जजेस के ख़िलाफ़ जो शिकायत हैं, उन शिकायत के लिए काउंसिल की तश्कील के सिलसिले में जो चीफ़ जस्टिस फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट और जो चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के माबैन जो मुशावरत होनी है, सोशल मीडिया के तबसरों, तर्जियों और फ़िलासफ़ी के मुताबिक दोनों चीफ़ जस्टिस साहबान में डेडलॉक हो चुका है, इख्तलाफ पैदा हो चुका है और मामला सदर पाकिस्तान को रेफ़र किया गया। तो सदर साहब ने अपने जो हमायती जज था वो वहाँ पे अपॉइंट कर दिया है, और फिर वो जज साहब जिसके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कार्रवाई थी, उन जज साहब को घर भेज दिया गया है। और इसी तरीके से सोशल मीडिया के तबसरों के मुताबिक
आर्टिकल 248 का इस्तिस्ना भी मिल चुका है ताहयात सदर पाकिस्तान को भी और वज़ीर आज़म को भी, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को भी। नाज़रीन, सबसे पहले तो आर्टिकल 248 के इस्तिस्ना पे बात कर लेते हैं। और भी कुछ बातें हैं वो मैं आगे चल के करूँगा, लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है। सबसे पहले तो नाज़रीन, जो मुसवदा हमारे तक पहुँचा है उसमें आर्टिकल 248 में कोई प्रपोज़ल उसमें नहीं लिखा गया, लेकिन ज़राए बताते हैं कि 248 का जो इस्तिस्ना है वो मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के इजलास में एक प्रपोज़ल के तौर पे पेश किया गया है। अब नाज़रीन, वाकई अगर ऐसा है कि कोई भी अगर सदर होगा, भूल जाएं एक लम्हे के लिए, आज तो आसिफ अली ज़रदारी सदर हैं, कल को कोई और सदर भी हो सकता है, कल को कोई और वज़ीर आज़म भी हो सकता है। फील्ड मार्शल को जो ताहयात या ओहदा दिया गया है, लेकिन उनके खिलाफ अगर कोई क्रिमिनल कोई चार्जेस हैं, अब भी ताहयात ओहदा होने के बावजूद भी उनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। एक, उनके खिलाफ चार्जेस हैं, उसका फौज का अपना तरीकाकार है, और दूसरा आर्टिकल जो 47 है, जैसे सदर का मवाख़ज़ा होता है कि तहकीकात के बाद जो 2/3 जो मेजॉरिटी होती है पार्लियामेंट की, वो सदर का मवाख़ज़ा करती है, फील्ड मार्शल का भी, चाहे वो नेवल फोर्स से है, चाहे वो एयर फोर्स से है, चाहे वो बड़ी फोर्स से है, जो भी फील्ड मार्शल के मनसब पे होगा उसका वो मवाख़ज़ा हो सकता है। यानी यहाँ पे कार्रवाई का, अकाउंटेबिलिटी का एक विंडो, एक डोर जो है वो मौजूद है। लेकिन अगर ये बात जैसा कि कहा जा रहा है, मेरी आंखों से ये प्रपोज़ल नहीं गुजरा है, लेकिन चलें इसको मान लेते हैं कि ऐसे ही होगा कि ये तजवीज़ मौजूद है कि जो सदर पाकिस्तान बनेगा उसे ताहयात फौजदारी केसेस में इस्तिस्ना हासिल होगा, और नून लीग भी चाहती है कि प्राइम मिनिस्टर को भी इस किस्म का जो है वो इस्तिस्ना मिल जाए। नाज़रीन, ये प्रपोज़ल एक्सेप्टेबल नहीं है। क्यों एक्सेप्टेबल नहीं है? असूल की बात करनी है हमने। असूल की बात यह है कि क्या इस बात की गारंटी है जो भी सदर के ओहदे पे होगा या प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे होगा, वो ओहदे से हटने के बाद कोई जुर्म सरजद नहीं करेगा? इस बात की क्या गारंटी है? फौजदारी केसेस में तो करप्शन भी आ जाती है, फौजदारी केसेस में कत्ल के केसेस भी आ जाते हैं, मार धाड़ के केसेस भी आ जाते हैं, तो इस बात की क्या गारंटी है? आज जैसे मैंने कहा कि एक लम्हे के लिए भूल जाएं कि ज़रदारी साहब सदर हैं या शहबाज शरीफ साहब सदर हैं, लेकिन कल को कोई और भी हो सकता है, और वो शख्स जो है सदर के ओहदे से रिटायर होने के बाद, अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद किसी फौजदारी जुर्म में इन्वॉल्व हो जाता है, किसी शख्स का उससे कत्ल हो जाता है, इरादी गैर इरादी तौर पे किसी का मर्डर वो कर देता है, तो क्या उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल कार्रवाई होनी चाहिए। और अगर ये तरमीम शामिल है, ये तरमीम पार्लियामेंट से मंजूर नहीं होनी चाहिए, और अगर नाज़रीन मंजूर हो भी गई, मैं आपको यकीन के साथ कहता हूं कि ऐसी कोई तरमीम जिसमें इस नौयत का इस्तिस्ना होगा, वो चाहे वो 27वीं आईनी तरमीम वाली कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट क्यों ना हो, ये ऐसी तरमीम सेट असाइड हो जाएगी, कलअदम करार पाएगी। मैं आपको गारंटी के साथ कह रहा हूं। और अब नाज़रीन, ये जो बात मैंने की है ना थंबनेल पे इमरान खान साहब की, उस पे आने से पहले, उनकी रिहाई के नुक्ते पे आने से पहले, ये पूरा जो सोशल मीडिया का जो है, जो कहा जा रहा है कि ये शहबाज शरीफ साहब के लिए, ज़रदारी साहब के लिए इस्तिस्ना हासिल करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन इस बात को भी हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि जिस शहबाज शरीफ साहब को, ज़रदारी साहब को इस्तिस्ना मिल जाता है, भाई 2 लोगों के लिए इस्तिस्ना हासिल करने के लिए आप इतनी बड़ी अटैम्प्ट करेंगे। इसके अलावा फिर नवाज शरीफ साहब भी हैं, बिलावल भी हैं, मरीम नवाज़ भी हैं, हमज़ा शहबाज भी हैं, बाकी लोग भी हैं, मोहसिन नकवी भी हैं, जो फील्ड मार्शल है उसके लिए भी इस्तिस्ना नहीं है, मतलब उसमें एक तरीकाकार है कार्रवाई का, वो भी हो सकता है। तो सिर्फ 2 लोगों को बचाने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। नाज़रीन, दिल ये बात मानता नहीं है, और ये बात होनी भी नहीं चाहिए। और जैसे मैंने कहा कि अगर ये हो जाए तो फिर आगे चल के ये अदालतों से सेट असाइड हो जाएगी। लेकिन आज सोशल मीडिया के तबसरों से जो मैंने ये देखा है कि इस 27वीं आईनी तरमीम में जो प्रपोज़ल आ रहे हैं, उन प्रपोज़ल की रोशनी में या उन तजावीज़ से बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की रिहाई का नुक्ता निकाल लिया गया है, और सोशल मीडिया पे ये बयानिया बनाया जा रहा है कि दरअसल ये जो इस्तिस्ना, ये जो फील्ड मार्शल को ताहयात बनाना, जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, ये सिर्फ इसलिए, ये आइन में तरमीम सिर्फ इसलिए की जा रही हैं
کہ بانی تحریک انصاف عمران خان جب رہا ہوگا تو ان کے خلاف یہ کارروائی کرے گا، فیلڈ مارشل کے خلاف، زرداری کے خلاف، شہباز شریف کے خلاف. تو اس عمران خان کے انتقام سے بچنے کے لیے ظاہر سی بات ہے انتقام ہی پھر ہوگا نا، جب کہ خان صاحب نکلیں گے تو یہ کارروائی کریں گے، پھر وہ انتقام ہوگا. تو اس انتقام سے بچنے کے لیے سوشل میڈیا پہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پیشگی جو کارروائی ہے، جو ترمیم ہے، جو حفاظتی اقدامات ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں. اب آپ دیکھیں بات ابھی صرف پرپوزل کی ہو رہی ہے، اور جیسا کہ میں نے آغاز میں کہا کہ یہ ابھی پاس نہیں ہوئی ہیں، ابھی پارلیمنٹ سے ان کی منظوری ہونا باقی ہے. لیکن بات کو کہاں سے کہاں تک پہنچا دیا گیا. خان صاحب کی رہائی کی بات بھی آگے، خان صاحب کو رہائی بھی کرا دیا، خان صاحب کی جانب سے ان کے خلاف کارروائی کا عندیہ بھی دے دیا گیا. لیکن خان صاحب کارروائی کرنے لگے تو آگے استثناء آ گیا، آگے 27ویں آئینی ترمیم آ گئی. تو یہ آپ اندازہ کر لیں کس قسم کے نقطے جو ہے اندازے، چاہے وہ جس بھی طبقہ فکر کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، جس بھی سٹیک ہولڈر کی طرف سے کیے جا رہے ہیں، ان کا میڈیا کے ساتھ تعلق ہے، سول سوسائٹی کے ساتھ تعلق ہے. آپ صرف اس کی بنیاد چیک کر لیں. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، جو چیف جسٹس فیڈرل کا شریعت کورٹ کہنے لگا تھا، فیڈرل آئینی عدالت کی جو تعیناتی کا معاملہ ہے، جو میں نے ڈرافٹ پڑھا ہے اس میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ایک چھوٹا موٹا ابہام موجود ہے. کیا ابہام موجود ہے ناظرین؟ ابہام ناظرین یہ ہے، میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں. اس کانسٹیٹیوشن میں آرٹیکل 175A میں چیف جسٹس کی تعیناتی کے حوالے سے ناظرین یہ لکھا گیا ہے، provided that if the nominee under this clause decline to become the chief justice، اگر کسی کو چیف جسٹس بنایا جاتا ہے فیڈرل آئینی عدالت کا اور وہ ڈکلائن کر دیتا ہے، تو وہ چیف جسٹس آئینی عدالت کا عہدہ قبول کرنے سے انکار کرنے والا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ججز he shall along with the judge who is considered not nominated be deemed to have been retired, and the 3 next most senior judges shall be considered, and so on till the appointment of the Chief Justice of the Federal Constitutional Court or the Chief Justice of the Supreme Court as the case may be. اب اس میں ناظرین کہا یہ گیا ہے کہ چاہے چیف جسٹس سپریم کورٹ کی تقرری ہونا ہے، چاہے چیف جسٹس آئینی عدالت کی تقرری ہونی ہے، اگر کسی کا نام جو کہ جج ہے سپریم کورٹ کا، وہ اگر کنسیڈر ہو جاتا ہے چیف جسٹس کے لیے، یا سپریم کورٹ کا جج ہے، میں پھر دوبارہ کلیئر کر دیتا ہوں، شاید میں نے کچھ غلط کہہ دیا. اگر تو آئینی عدالت کا چیف جسٹس لگنا ہے اور سپریم کورٹ کے جج کا نام کنسیڈر ہوا ہے آئینی عدالت کے چیف جسٹس کے لیے، لیکن اگر اس کا نام منظور ہو جاتا ہے اور وہ انکار کر دیتا ہے آئینی عدالت کا چیف جسٹس بننے سے، تو وہ چیف جسٹس سے بننے سے انکار کرنے والا اور اس کے ساتھ جن ججز کا بھی آئینی عدالت کے چیف جسٹس کے لیے نام پر غور ہوگا، وہ تمام کے تمام ریٹائر تصور ہوں گے. اور یہی صورتحال سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے بھی ہوگی کہ جب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس ریٹائر ہوگا اور نیا چیف جسٹس لگانا ہوگا، تو جن ناموں پہ غور ہوگا تو ان میں اگر نامینیٹڈ جو ہوگا چیف جسٹس، وہ اگر انکار کر دیتا ہے تو وہ بھی ریٹائر ہوگا، اور اس کے ساتھ جن لوگوں کا نام کنسیڈر کیا جائے گا وہ بھی ریٹائر ہوگا، اور اس کے بعد پھر اگلے جو 3 سینئر ججز ہیں ان کا نام کنسیڈر کیا جائے گا. فرض کریں ناظرین کہ اگر وہ ڈکلائن نہیں کرتا، ڈکلائن کرنے پہ تو ریٹائر ہو جائے گا، ساتھ میں کنسیڈر ہونے والے جج بھی ریٹائر ہو جائیں گے. لیکن کیسے ریٹائر ہوں گے اس بات میں جائے بغیر بس فرض کر لیں وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے، اور جو چیف جسٹس بنتا ہے وہ تیسرے نمبر کا جج بنتا ہے، چوتھے نمبر کا جج بنتا ہے، یہ چلیں تیسرے نمبر کا ہی جج بنتا ہے کیونکہ 3 کے پینل کی بات ہوتی ہے. وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے، تو جو اوپر والے 2 نظر انداز ہوئے ہیں، کیا وہ جج رہیں گے؟ کیا وہ ریٹائر ہو جائیں گے سپرسیڈ ہونے پہ؟ اس کی کوئی کلیریفیکیشن یہاں پہ نہیں کی گئی ہے. جیسا کہ ججز کے ٹرانسفر کے معاملے پہ ہے نا کہ کوئی جج اگر ٹرانسفر ایکسیپٹ کرنے سے انکار کرے گا وہ ریٹائر تصور ہوگا، لیکن اگر کوئی چیف جسٹس بننے سے انکار کرے گا تو وہ بھی ریٹائر تصور ہوگا، لیکن اس کے ساتھ جو دیگر ججز کا نام کنسیڈر ہوگا وہ بھی ریٹائر تصور ہوں گے. لیکن اگر وہ ایکسیپٹ کر لیتا ہے، یہ صرف چیف جسٹس کی بات ہو رہی ہے، چاہے وہ آئینی عدالت کا ہے چاہے سپریم کورٹ کا ہے. میں مثال دیتا ہوں کہ ایک آسان سی مثال کہ آئینی عدالت کا چیف جسٹس لگنا ہے.
امین الدین خان صاحب کا نام کنسیڈر ہو کے نامینیٹ ہو جاتا ہے کہ وہ آئینی عدالت کے سربراہ ہوں گے، تو کیا منصور علی شاہ صاحب یا منیب اختر صاحب جو کہ سپرسیڈ ہو جائیں گے، کیا وہ ریٹائر تصور ہوں گے؟ یہ کلیئرٹی نہیں ہے. لیکن چلیں، یہ صرف نیا جو چیف جسٹس آئینی عدالت کا لگنا ہے، جو پہلا بیچ آئینی عدالت میں لگنا ہے، اس کے لیے تو چیف جسٹس جو وزیر اعظم ہیں وہ ایڈوائز کریں گے صدر کو، اور جب پہلا چیف جسٹس آئینی عدالت کا لگ جائے گا تو جو ججز کا بیچ ہے اس میں نیا چیف جسٹس آئینی عدالت کا مشاورت میں شامل ہو جائے گا. ہم آ جاتے ہیں جوڈیشل کمیشن پہ. بھی آئینی عدالت بن چکی ہے، پہلے بیچ کے جج بھی لگ چکے ہیں، اب کوئی چیف صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، آئینی عدالت کے 3 سال آئینی عدالت کو ہو چکے ہیں اور چیف جسٹس کی میعاد مکمل ہونے پہ وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، نیا آئینی عدالت کا چیف جسٹس لگنا ہے. تو پھر کیا ہوگا؟ وہ تعیناتی کیسے ہوگی؟ کیا ججز کا پینل جائے گا 3 ججز کا، جیسا کہ چیف جسٹس کے لیے جاتا ہے، پارلیمانی کمیٹی اس کو کنسیڈر کرتی ہے؟ اور اگر یحییٰ فرید صاحب ابھی 27ویں آئینی ترمیم کے فوری بعد اگر آئینی عدالت کے چیف جسٹس بن جاتے ہیں تو پیچھے رہ جائیں گے منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب. اور اس 27ویں آئینی ترمیم کے مطابق اگر مندو خیل صاحب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بن جاتے ہیں تو منیب اختر صاحب اور منصور علی شاہ صاحب تو بائی پاس ہو جائیں گے. تو کیا ایسی صورت میں دونوں ججز جو بائی پاس ہوں گے کیا وہ ریٹائر تصور ہوں گے؟ یہ جو ناظرین پیراگراف میں نے انگریزی میں آپ کے سامنے پڑھا ہے، اس سے بہت سارے سوالات جنم لیتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ ابہام موجود ہے. اور یہ کلیئرٹی تب آئے گی، جو سوشل میڈیا پہ تو تبصرے ہو چکے ہیں، یہ کلیئرٹی تب آئے گی جب آئینی ترمیم پارلیمنٹ سے منظور ہو کے جو ایک پورا سٹرکچر ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا کہ یہ ترمیم پارلیمنٹ نے پاس کی ہے. ویسے پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک اور کلیئرٹی کے لیے کتنے سیکشنز پہ، کتنے آرٹیکل پہ 27ویں ترمیم کو سپورٹ کرنے کا اعلان کیا ہے. ایک آرٹیکل 243، آرٹیکل 248 کا اس میں ذکر نہیں ہے پیپلز پارٹی نے جو سپورٹ کیا ہے. دوسرا، انہیں آئینی عدالت کے قیام پر سپورٹ کیا ہے. اور تیسرا، پیپلز پارٹی نے جو ججز کے ٹرانسفر کا معاملہ ہے اس میں متعلقہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبان کو جوڈیشل کمیشن میں شامل کرنے کی استدعا کی ہے، درخواست کی ہے. اور یہ تینوں تجاویز پیپلز پارٹی کی مان لی گئی ہیں. باقی پرپوزل پیپلز پارٹی نے ایکسیپٹ نہیں کیے ہیں. تو پھر یہ استثناء کی بات کہاں سے آ جاتی ہے؟ دیکھتے ہیں فائنل کیا چیز بن کے سامنے آتی ہے. اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا، اور ان تجاویز کو فی الحال ہمیں تجویز کی صورت میں ہی لینا چاہیے. اس کو حتمی منظور شدہ ترمیم جو ہے وہ نہیں ہمیں کہنا چاہیے.